पाकिस्तान ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद पांचवां टी ट्वेंटी जीत लिया। सीरीज 2-2 से बराबर। सीरीज के आखिरी मैच में न्यूजीलैंड को 9 रन से हरा दिया। शाहीन शाह अफरीदी के 4 शिकार। उसामा अमीर ने 2 खिलाड़ियों का आउट किया। शादाब और इमाद वसीम की 1-1 विकेट। पाकिस्तान ने पहली बार एक टी ट्वेंटी मैच में 8 बॉलर्स का इस्तेमाल किया। न्यूजीलैंड की जानिब से ओपनर टिम सेफर्ट की 50 आया। चेयरमैन पीसीबी का भी जीत के बाद जश्न। सीट से उठकर तालियां बजाई। मोहसिन नकवी के हमरा स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान भी मौजूद थे। रन्स मशीन बाबर आजम ने एक और बड़ा एजाज अपने नाम कर लिया। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे ज्यादा चौके लगाने वाले बैटर बन गए। बाबर ने आयरलैंड के पॉल स्टर्लिंग के 407 चौकों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। शाहीन अफरीदी की पहले ओवर में ली गई विकेटों की 50 मुकम्मल हो गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सऊदी सरमायाकारी पाकिस्तान लाने के मिशन पर। वज़ीर-ए-आज़म से मुशीर शाही दरबार और जनरल सेक्रेटरी सऊदी पाकिस्तान कोऑर्डिनेशन काउंसिल मोहम्मद बिन मज़दियाल की तुजेली की सरबराही में वफ्द की मुलाकात हुई। मौशी तालुकात को मजीद फ़रोग देने के हवाले से गैर मामूली गर्मजोशी का इसार। मुलाकात में पाकिस्तान में सऊदी सरमायाकारी पर पेशरफ्त का जायजा। सऊदी वफ्द का पाकिस्तान में सरमायाकारी में गहरी दिलचस्पी का इसार। मोहम्मद बिन मज़दियाल अल तुजेली का कहना है कि जंगी बुनियादों पर पाकिस्तान में सरमायाकारी शुरू कर दी। कारोबारी बरादरी और सरमायाकारों का वफ्द जल्द पाकिस्तान का दौरा करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का रियाद पहुँचने पर डेप्टी गवर्नर ने इस्तकबाल किया। सेशन जज वज़ीरिस्तान शाकिरुल्ला मरवत अगवा मसल्ला अफराद टांक और डेरे के संगम से असलहे के जोर पर साथ ले गए। वज़ीर आला के पी का नोटिस। बहिफाजत बाजियाबी के अहकाम। फैसल करीम कुंडी कहते हैं सेशन जज का अगवा तशवीशनाक है। वज़ीर आला के पी बताएं क़याम में अमन में क्यों संजीदा नहीं। जज के अगवा पर पेशावर हाई कोर्ट का भी नोटिस। चीफ सेक्रेटरी आई जी और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी को तलब कर लिया। जज की बहिफाजत बाजियाबी के लिए फौरी और ठोस इकदाम उठाने का हुक्म। तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के लिए तैयार। बानी पीटीआई ने ग्रीन सिग्नल दे दिया। शिबली फरास ने तस्दीक कर दी। कहते हैं मुज़ाकरात आईन और कानून के मुताबिक होने चाहिए। मुज़ाकरात करना है तो पहले पैरामीटर्स तय किए जाएं। तय किया जाए मुज़ाकरात किस तरीके से और किस माहौल में होंगे। तहरीक इंसाफ एक हकीकत है और एस्टेब्लिशमेंट भी। जो स्टेक होल्डर्स हैं उनसे मुज़ाकरात होने चाहिए। देखना है फॉर्म 47 पर बनने वाली हुकूमत कितनी बाइख्तियार है। शहरयार अफरीदी के बयान पर हुकूमती इत्तेहाद ने पीटीआई को आड़े हाथों ले लिया। वफाकी वजीर ख्वाजा सादर रफी कहते हैं पीटीआई की बिल्ली नहीं बल्कि बिल्ला थैले से बाहर आ गया। एक तरफ गिरेबान तो दूसरी तरफ पांव पकड़ना इनका वतीरा है। एस्टेब्लिशमेंट से बराहे रास्त मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो शौक से करें। वजीर आला के पी से इस्लामाबाद पर चढ़ाई का बयान वापस लेने का मुतालबा कर दिया। कहा हुकूमत गवर्नर आज नहीं लगाना चाहती मगर ऐसी बातें करेंगे तो मसाइल होंगे। पीपी रहनुमा फैसल करीम कुंडी कहते हैं ऑपोजिशन फौज को दोबारा सियासत में धकेल रही है। तहरीक इंसाफ ने बात करनी है तो सियासी लोगों से करें। बोले पीटीआई एक और 9 मई का मंसूबा बना रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का गंदम बहरान और किसानों की शिकायत पर सख्त नोटिस। किसानों से गंदम फौरी खरीदने पास्को को हदफ बढ़ाने का हुक्म। हदफ 14 लाख से बढ़ाकर 18 लाख मैट्रिक टन कर दिया। पास्को को गंदम खरीदारी में शफाफियत यकीनी बनाने किसानों की सहूलत को तरजीह देने की हिदायत। हम तो गरीब लोग हैं, हम खजल ख्वार हो रहे हैं। हमारे पास कोई सोचे, हमारे पास तो गंदम बिक भी नहीं रही। ना हुकूमत आ रही है ना कोई ख़रीदार आ रहा है, तो हुकूमत को चाहिए कि हमारे लिए कोई बेहतर सोचे। गंदम की फसल तैयार, कोई पूछने वाला नहीं। सरकारी बारदाना मिला ना गंदम खरीदारी शुरू हो सकी। मिडल मैन 3000 से 3500 तक में खरीदने लगा। बंपर क्रॉप के बावजूद किसान मसाइल का शिकार। पंजाब में गंदम की सरकारी खरीदारी पर इबहाम।
بے یقینی برقرار۔ ہماری جو اپوائنٹمنٹ کا طریقہ ہے اس کو ہمیں دیکھنا ہے کہ ججز ہم اپوائنٹ کیسے کرتے ہیں، جو جج پرفارم نہیں کر رہا نکال کے باہر کریں۔ میں کوئی زیادہ پراؤڈ نہیں ہوں ہماری اپنی جوڈیشل ہسٹری سے، اس میں ڈارک پیچز ہیں، نہ میں اس کو ڈیفینڈ کر سکتا ہوں نہ میں ڈیفینڈ کرنا چاہتا ہوں۔ کوئی ایکسٹرنل انٹرفیرنس نہیں ہو سکتی ہمارے معاملات، کنٹینیوس ریفارمز کے علاوہ سسٹم بہتر نہیں ہو سکتا۔ جب تک ہم ایک سسٹم کے تابع نہیں ہوں گے ہم آگے پروگرس نہیں کر سکتے۔ آئین کہتا ہے عدلیہ کو آزاد اور خود مختار ہونا چاہیے، عدلیہ کو افراد کی بجائے سسٹم کے تابع ہونا چاہیے۔ ایک چیف جسٹس ایک طرف، دوسرے آ کر دوسری طرف لے جاتے ہیں، جب تک نظام کے تابع نہیں ہوں گے آگے نہیں بڑھ سکیں گے۔ جسٹس منصور علی شاہ کا تقریر سے خطاب، کہا پرفارم نہ کرنے والے جج کو اٹھا کر باہر نکال دیں، عدالتی تاریخ پر سیاہ دھبے ہیں، کچھ غلط فیصلے ہوئے ان کا دفاع نہیں کروں گا، ہمیں اداروں میں اصلاحات لانا ہوں گی، کرپشن پر زیرو ٹالرنس ہونا ضروری ہے۔ آزاد خیال ججز کے بغیر آزاد عدلیہ کا تصور ناممکن ہے۔ ججز کو کسی کا اثر رسوخ لینے کے بجائے قانون پر چلنا چاہیے۔ جسٹس اطہر من اللہ کا فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی میں خطاب، کہا آزاد ججز ہی عدلیہ پر عوام کے اعتماد کا باعث بن سکتے ہیں۔ ججز امام ابو حنیفہ کے دیے گئے ضابطہ اخلاق پر عمل درآمد کریں۔ کسی قسم کی مداخلت پر ادارہ جاتی رد عمل ہونا چاہیے، سول سیشن اور ہائی کورٹ ججز مداخلت کی رپورٹ کرنے کے پابند ہوں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی سپریم کورٹ کو بھیجی گئی تجاویز سامنے آ گئی، مداخلت سے متعلق 7 روز میں رپورٹ کرنا لازم ہو، رپورٹ نہ کرنے والا جج مس کنڈکٹ کا مرتکب قرار دیا جائے۔ لاہور میں جرمن سفیر کی تقریر کے دوران غزہ پر احتجاج، تقریب کے دوران تقریر شروع کرتے ہی نوجوانوں نے فلسطین کے حق میں نعرے بازی شروع کر دی۔ طلبہ کا کہنا تھا کہ پاکستان میں سفیر انسانی حقوق پر بات کرتے ہیں، غزہ میں انسانی حقوق کی پامالی کی جاتی ہے۔ انتظامیہ نے نعرے لگانے والے طلبہ کو ہال سے باہر نکال دیا۔ وزیراعلی پنجاب کا ساملی سینٹوریم اسپتال مری کا دورہ، وارڈز اور مختلف شعبوں کا معائنہ کیا۔ وزیراعلی مریم نواز نے مریضوں کی خیریت دریافت کی اور مسائل پوچھے۔ وزیراعلی کو اسپتال میں تفصیلی بریفنگ، وزیراعلی کی ایم ایس کو صفائی ستھرائی اور اسپتال میں بہتر انتظامات پر شاباش۔ وزیراعلی کے ساملی سینٹوریم کو سٹیٹ آف دی آرٹ اسپتال بنانے اور تمام ضروریات جلد پوری کرنے کی یقین دہانی۔ ادھر وزیراعلی پنجاب کا بارشوں پر پیشگی اقدامات کا حکم، انتظامیہ اور واسا کو متحرک رہنے کی ہدایت۔ آصف بھٹو کے خلاف دائر درخواست ناقابل سماعت قرار، سندھ ہائی کورٹ نے درخواست خارج کر دی۔ فیصلے میں کہا گیا این اے 207 میں آصف بھٹو کے خلاف الزامات بے بنیاد ہیں، پی ٹی آئی امیدوار کی نااہلی درست بنیاد پر تھی، پیش کیے گئے ثبوت حقائق پر مبنی نہیں تھے۔ وزیراعلی کے پی کا شہریار افریدی کے بیان پر تبصرے سے گریز، کہا شہریار افریدی نے بیان دیا، جواب بھی وہی دیں گے۔ میڈیا سے گفتگو میں بولے پی ڈی ایم 2 کا تجربہ کامیاب نہیں ہوگا، شریف خاندان کی معیشت ٹھیک ہو جائے گی مگر پاکستان کی نہیں ہوگی۔ وزیراعلی خیبر پختونخوا تھانہ بنی گالا کے ایک مقدمے سے بری، آڈیو لیکس کیس میں وزیراعلی کے پی پر فرد جرم آئندہ تاریخ تک موخر۔ سپریم کورٹ کا ملک بھر کی سڑکوں اور فٹ پاتھوں سے تجاوزات ختم کرنے کا حکم، وفاقی اور صوبائی حکومت کو 3 دن کی مہلت، اداروں کو قابضین کے اخراجات پر تجاوزات ختم کرنے کی ہدایت۔ سپریم کورٹ نے کہا لوگوں نے فٹ پاتھ پر جنریٹرز لگا دیے، کراچی تجاوزات کیس کا تحریری حکم نامہ جاری۔ سابق اور موجودہ طلبہ کے روابط مضبوط کرنے کا موقع،
IBA कराची में दो रोज़ा अलुमिनाई फेस्टिवल सजाया गया। कॉरपोरेट सेक्टर समेत दीगर शोबों के 77 स्टॉल्स लगाए गए। मज़ेदार पकवानों और मशरूबात ने रौनक बढ़ा दी। तलबा ने भी खूब इंजॉय किया। गडानी के साहली पट्टी में जीपें धूल उड़ाने को तैयार। हब जीप रैली का मेला आज सजेगा। 12 कैटेगरीज पर मुश्तमिल रैली में 80 से ज्यादा रेसर्स की शिरकत मुतवक्के। 4 खवातीन रेसर्स भी शामिल।